अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक हैं। मेरा नाम मोहम्मद फरहान है। सबसे खूबसूरत शहर मक्का मुकरमा से आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम हो। और मैं जो हूँ आज आपको एक बड़ी खूबसूरत और ज़बरदस्ती जो है वो जगह का जो है वो मुआयना कराऊँगा इंशाअल्लाह। आप देखेंगे, मेरे साथ साथ रहेंगे तो ज़रूर देखिएगा। चलें मक्का को आपको दिखाते हैं, डिस्कवर करते हैं। अच्छा यार, मक्का शहर से आपको ये ऐसी खूबसूरती दिखाऊंगा, आप मेरे साथ साथ रहिएगा। कि अक्सर लोग जो हैं वो यहाँ पर आकर जो सिर्फ बत्तियाँ बुत्तियाँ देख कर चले जाते हैं। दरअसल मक्का शहर बड़ा खूबसूरत और बड़ा अजीम शहर है, और इसको पूरा देखने के लिए भी मेरा ख्याल है सदियाँ गुजर जाएंगी। और इसका चप्पा चप्पा बड़ा खूबसूरत और बहुत ही मुख्तलिफ है, पूरी दुनिया के से एक मुख्तलिफ ज़मीन है। और जैसा कि मेरा तो शुरू से इंटरेस्ट रहा है घूमने फिरने का, तो मैं इन चीज़ों को बड़ा पसंद करता हूँ, घूमने फिरने को स्पेशली। तो चलें फिर चल के आपको दिखाते हैं। वो जो सामने आप पहाड़ियाँ देख रहे हैं ना, ये सारी पहाड़ियाँ, ये वाली ये जो पहाड़ियाँ हैं ना जनाब, अल्लाह आपका भला करे। ये जो पहाड़ियाँ ना सारी, ये कदीम पहाड़ियाँ हैं मक्का की। और ये बेसिकली सियारात, जो मैंने आपको बताया था कि गाड़ियों की खड़ी करने की पार्किंग है बहुत बड़ी हरम के पास। वो सामने आप देख सकते हैं क्लॉक टावर है। अब आपको पिक्चर बहुत अच्छे तरीके से वाज़ेह होगी। तो वहाँ से हमने अपना सफ़र का शुरू का आगाज़ किया था। इधर से चलते हुए मैं अब यहाँ पर आ चुका हूँ। ये क्लॉक टावर है, और बेसिकली मैं जनूब वाली साइड पे, मक्का मुकरमा के जनूब, ये यहाँ पे मक्का हरम है और ये जनूब इसकी साइड है। इस तरफ मगरिब है और इस तरफ मशरिक़ है। तो ये जो रोड है इधर रसीन मनादिर है, और आज मौसम भी बड़ा प्यारा है। तो मैंने जाना है बेसिकली यहाँ पे, ये बेसिकली मुकामी बरमावियों का और बड़ा कदीमी जो है वो देख सकते हैं आप, एक शहर है टॉप। ये कबूतर अपना अपना दाना चुन रहे हैं। तो आप जब मक्का मुकरमा में जब आप आते हैं तो कोशिश किया करें कि आप हरम की ज़ियारत के बाद, अक्सर लोग मैं देखता हूँ कि जो ख़ास तौर पे जवान लोग हैं वो हरम में ही ज़्यादातर बैठना पसंद करते हैं। अच्छी बात है, पसंद करना चाहिए, लेकिन इसके साथ साथ जो है वो आपको मक्का शहर को ख़ुद भी देखना चाहिए। अगर आप चल सकते हैं तो आपको ज़रूर चलना चाहिए और आपको देखना चाहिए जितना मैक्सिमम हो सके। इस पर कोई पाबंदी नहीं है किसी तरह की। आप ज़रूर हरम में बैठें, जितनी भी इबादत करना चाहें करें, इसमें कोई मसले वाली बात नहीं है। तो लेकिन उसके साथ साथ जो है वो आप मक्का शहर की खूबसूरतियाँ भी देखें। और ये चढ़ाइयाँ हैं, और ये यहाँ पे ग्रेविटी ज़्यादा होने की वजह से थोड़ी सी आपको एफर्ट पुट करनी पड़ती है। और यहाँ पर मुकामी बच्चे हैं जो है। क्या फालक अल्हम्दुलिल्लाह मियाँ मियाँ। आज फुटबॉल नहीं खेलता? फुटबॉल ये सारी पार्किंग यहाँ से, वो क्लॉक टावर है देख सकते हैं। तो यहाँ से मैं चलकर आ रहा हूँ, चलते हैं आगे। तो अफ्तार का टाइम, असर के बाद का ये टाइम है, और लोग अपने अपने घरों से बाहर आए हुए हैं। बेसिकली ये मोहल्ला है, तो यहाँ पर फिल्मिंग करना कोई ज़्यादा, तो दरअसल कहने का मकसद ये है कि यहाँ पर ज़्यादा कुछ मुनासिब नहीं समझा जाता कैमरा को पकड़ना, क्योंकि बच्चे अपना अपने अफ्तारी का सामान लेकर आ रहे हैं। हाँ सलाम अलैकुम, कैफ हालक? कम आता फलूस, कम आता फलूस फिमीदेन। मेरा ख्याल है इनको अरबी नहीं आती। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। तो बच्चे जो हैं वो अपनी अपनी इफ्तारियों का सामान घरों में, उनकी माओ ने उनको पैसे देकर भेजा बाहर,
کہ جا کے تاری کا سامان لے کر آؤ. تو یہاں پہ بھی بیری کے درخت پائے جاتے ہیں, دیکھیں نا, چیک کریں, یہ بیری کا درخت بڑا خوبصورت, اور پیر لگے ہیں میٹھے میٹھے, لیکن کوئی توڑنے والا نہیں. اگر پاکستان میں ہوتا تو شاید اب تک توڑ کے لوگوں نے کھا لینا. تو یہ جو سیدھا روڈ ہے بیسیکلی یہ جاتا ہے ٹورڈز یہ ساری آبادیاں ہیں. اور میں ابھی آپ کو تھوڑی دیر بعد دکھاؤں گا یہاں پہ, دیکھیں بڑا خوبصورت اس طرح کے محلے ہیں. یہ بچے سائیکل چلا رہے ہیں. کوئی کسی قسم کی یہاں پہ پریشانی نہیں ہے, اور امن ہی امن ہے. یہ امن کا شہر ہے, بڑا خوبصورت شہر ہے جی, کیا بات ہے اس شہر کی. یہ ان مقامی لوگوں کی گاڑیاں ہیں جو انہوں نے ایک سائڈ پہ کر کے پارک کی ہوئی ہیں. یہ روڈ سے اکثر لوگ جو مقامی ہوں گے وہ تو جانتے ہوں گے, لیکن جنہوں نے ابھی تک نہیں دیکھا تو وہ دیکھیں اس کو اور شیئر کریں تاکہ دیکھ سکیں لوگ خوبصورتی کو. کیا بات, مکہ شہر کی خوبصورت جڑی بوٹیاں یہ میں نے نہیں آج سے پہلے دیکھی کبھی. گاڑی چیک کریں, فورڈ ہے, اور یہاں پر ایسے ہی یہ پائی جاتی ہے فورڈ. یہاں سے میں آ رہا ہوں, یہ سیدھا روڈ اگین وہی آپ دیکھ سکتے ہو, ادھر کلوک ٹاور ہے یہ والا, ادھر سے ہی آ رہا ہوں. یہ سیدھا روڈ موٹر سائیکل بھی چل رہا ہے یہاں پہ. کچھ لوگ یہاں پہ بائک چلاتے ہیں, لیکن زیادہ تر بائکس جو ہیں وہ صرف یہ اندرونی علاقوں میں چلتی ہیں زیادہ تر, لیکن مین روڈز پہ چلانا شاید الاؤڈ نہیں ہے. اور چونکہ میں تو پیدل ہوں, واک کر رہا ہوں, ہو سکتا ہے کہ کوئی آثار قدیمہ میں سے ہو, لیکن یہ کہ ٹوٹ پھوٹ چکا ہے. بڑی احتیاط کرنی پڑتی ہے یہاں پہ بھی. تو یہ چڑھائی چڑھ کے میں آ رہا ہوں, اور دراصل دکھانے کا مقصد یہ کہ یہ ٹاپ پر بھی جاتی ہے یہاں سے. تو یہ ٹاپ ہے, یہ ایک روڈ ادھر کو جا رہا ہے, اور اوپر یہ اس ماؤنٹین تک جا رہا ہے بیسیکلی. تو یہ ماؤنٹین بڑی خوبصورت ہے. آپ جب بھی ادھر آئیں ضرور سیر و سیاحت کے لیے, واکنگ کے لیے, واک کرنے کی غرض سے آپ یہاں پر آئیں. آپ کو ایک بڑا خوبصورت سا احساس ہوگا یہاں پہ, اور یہ احساس جو ہے وہ کبھی زندگی میں آپ کو کبھی نہیں ملے گا اگر آپ چل سکتے ہیں. تو اگر نہیں چل سکتے پھر تو مشکل ہے. اگر آپ بوڑھے ہیں یا آپ کو واک شاک نہیں کر سکتے تو پھر ٹھیک ہے, بتیاں شتیاں دیکھیں اور اللہ کو یاد کریں. تو یہ مکہ کا ایک روڈ, ایک آؤٹ سائڈ روڈ ہے.
ہم نے یہ کراس کیا کدئی رئی بخش، اس کے بعد اور یہ جو ابھی میں آپ کو دکھانے والا ہوں یہ جناب مکہ کا قدیم، یہ مکہ قدیم ہے، یہ والا سارا، یہ جو آپ دیکھ رہے ہو سارا مکہ قدیم آپ کو نظر آ رہا ہے، وہ اینڈ تک ٹاپ تک سارا مکہ قدیم ہے۔ یہ جو پہاڑ آپ سامنے دیکھ رہے ہیں یہ جبل سور کا پہاڑ ہے، اور یہ ساری روڈ ڈاؤن ورڈ جو چل کر آ رہے ہیں ادھر سے، یہ وہ علاقہ ہے۔ یہ دیکھیں جی فائر بریگیڈ کا آفس ہے، یہ مکہ کا پورا شہر جو ہے وہ یہ کور کرتے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ میں آپ کو قریب ہو کر بھی دکھاتا ہوں، پورا مکہ شہر جو ہے اس کی فائر بریگیڈ یہ ہے بیسیکلی۔ یہ دیکھیں بلی، گاڑیاں ہی گاڑیاں آپ کو نظر آئیں گی۔